दोस्तों, साथियों, जी सिंधु देश। पाकिस्तान में नए सूबों को लेकर एक तवील बहस का सिलसिला शुरू किया गया है और सरकारी मीडिया हो, पाकिस्तान की आर्मी, पॉलिटिकल अशराफिया, इन सब को लगाया गया है इस काम के लिए कि सूबों की, यानी जो फितरी तारीखी कौमों के वतन हैं, जिनको ये पाकिस्तान में सूबा बनाकर समझते हैं, उनकी तकसीम की जाए। और दलील ये दी जाती है कि इंतज़ामी तौर पर पाकिस्तान क्योंकि नाकाम हो चुका है, लिहाजा नए सूबे बनाकर उसको संभाला जाए। मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर ये पाकिस्तान की इंतज़ामी नाकामी नहीं है, बल्कि एक रियासत की नाकामी है, और ये उस सच को मानने के लिए तैयार नहीं है। और ये बांग्लादेश की आज़ादी के बाद प्रूव हो गया था कि पाकिस्तान का जो तजुर्बा 47 में किया गया, वो तजुर्बा बुनियादी तौर पर नाकाम हो गया है। और फौज ये क्यों कर रही है, इसके असबाब क्या है? और ये प्रोपेगेंडा जो की जा रही है कि पाकिस्तान इंतज़ामी तौर पर नाकाम हो चुका है, मैं यहाँ पर एक बात क्लियर करना चाहूँगा पूरी दुनिया के सामने, और जो भी मुझे सुन रहे हैं उनके सामने, कि पाकिस्तान के अंदर आइन के खिलाफ बार बार आइन को तोड़कर लांग बूटों के जरिए मार्शल लॉ लगाने वाले वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान इंतज़ामी तौर पर नाकाम हो चुका है। पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिक्स है, सियासतदानों को, सियासी हुकूमतों को, सियासी पार्टियों को, उनके खिलाफ जहरीली प्रोपेगेंडा करके उनको नाकाम करने वाले जो खुद आर्मी वाले हैं, वो कह रहे हैं कि सियासत नाकाम हो चुकी है। और तीसरी बात कि जितनी भी जंगें, बुनियादी तौर पर जितनी जंगें लड़ी गई हिंदुस्तान के खिलाफ, उन जंगों में शिकस्त खाने वाली फौज कह रही है कि पाकिस्तान के अंदर इंतज़ामी और सियासी नाकामी है। मैं कहता हूं कि ये पाकिस्तान के अंदर इंतज़ामी सियासी नाकामी अपनी जगह है, लेकिन सबसे बड़ी नाकामी जो है वो फौज की नाकामी है। तुम लोगों ने मार्शल लॉ लगाई बार बार, तुम लोगों ने चुने हुए लोगों को फांसियों पे लटकाया, तुम लोगों ने हर जंग में शिकस्त खाई। तो होना ये चाहिए कि जो चीज नाकाम है और उसको अगर खत्म ही करना है, तो सबसे पहले फौज को खत्म करो। खत्म करो इस फौज को जिसने कोई एक जंग भी नहीं जीती है। दूसरी तरफ ये इसके जो बुनियादी असबाब हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान की सियासी अशराफिया और आर्मी इस गैर फितरी रियासत के अंदर जो कौमी तजाद है, बुनियादी सवाल तारीखी कौमों के आज़ादी का सवाल है, उस पर ये गौर करने के लिए तैयार नहीं है, कौमों को आज़ादी देने के लिए तैयार नहीं है, और उनको मजीद जकड़ा जा रहा है। और ये बात कोई नई नहीं है। मैं आपको मिसाल देकर बताता हूं कि दुनिया के साम्राज्य ममालिक ने तारीखी कौमों को किस तरह उनका बंटवारा किया और उनको किस तरह तोड़ा गया है। दो तरह की मिसालें हैं। एक तरफ लोगों को बांटो और उनके ऊपर हुक्मरानी करो, डिवाइड एंड रूल, जैसे अंग्रेजों ने बड़े सगीर में किया था। दूसरा यह है कि उन तारीखी कौमों के वतन को डिवाइड करो, तोड़ो, कमजोर करो और उन कौमों को गुलाम बनाओ। मैं ये मिसालें देना चाहता हूं, जैसे रेड क्लिफ लाइन जो थी 47 वाली, क्या ये फितरी है? ये उस वक्त के साम्राज्य ने एक तारीखी खिता, सब कॉन्टिनेंट के अंदर जो तारीखी कौमें रहती थी, उनको डिवाइड किया गया और रेड क्लिफ लाइन खींची गई, जिसमें कई कौमें जो है वो तकसीम हो गई। पंजाबी कौम तकसीम हो गई, बंगाली कौम तकसीम हो गई, और बहुत सारी कौमों के अंदर हिजरतों की वजह से लोग डिवाइड हो गए। तो ये साम्राज्य का आइडिया है कि लकीरें खींचो और तारीखी कौमों के वतन को डिवाइड करो। मैं ड्यूरेंट लाइन जो 1893 में खींची गई, ये पश्तून अफगान कौम को डिवाइड करने की, ये भी अंग्रेजों की साजिश थी।
اس وقت کے ہندوستان میں۔ اس کے سوا آپ دیکھیں میک موہن لائن جو 1914 میں انڈیا، تبت اور چائنا ان کے درمیان ایسے ان نیچرل لائن کھینچ کر ان قوموں کو ڈیوائڈ کیا گیا۔ تو اس حوالے سے یا آپ دیکھیں جیسے عراق اور سیریا کو ڈیوائڈ کر کے اور لبنان بنایا گیا، اور میں یہ کہتا ہوں کہ آج سندھ کے اندر جو سازش ہو رہی ہے صوبے بنانے کی، سندھ ایک تاریخ اور تہذیب ہے، اس تہذیب کے خلاف پنجاب غداری کر رہا ہے۔ دھوکہ دے رہے ہو تم لوگ ہمیں، اور یہ سندھ کے اندر کراچی کو نیا لبنان بنانا چاہتے ہیں، جس طرح کردوں کو ڈیوائڈ کیا گیا، عراق، شام، ایران، ترکی، اسی طرح کی یہ جو سازشیں ہیں، یہ سازشیں آئرلینڈ کو تقسیم کیا گیا تھا۔ افریقہ کے اندر کتنے ممالک ہیں جن کو ان نیچرلی برطانیہ، اٹلی، فرانس، امریکہ سامراجی قوتوں نے، قوموں نے تقسیم کیا۔ لہذا اس وقت یہ جو ان نیچرل ریاست پاکستان ہے، یہ وہی کچھ کر رہے ہیں جو دنیا کے سامراجی قوتوں نے دیگر ممالک کے ساتھ، دیگر اقوام کے ساتھ کیا تھا۔ اور ان کو کراچی، سندھ کا جو ساحل ہے وہ چاہیے، سندھ کے وسائل ان کو چاہیے، اور یہ فوج نے صوبے بنانے کے پیچھے سب سے بڑی سازش یہ ہے کہ تاریخی قوموں کی جو قومی آزادی کی جدوجہدیں اور تحریکیں چل رہی ہیں ان کو کمزور کرو۔ یہ قوموں کو ڈیوائڈ کر کے مزید غلام بنانا چاہتے ہیں، یہ سندھیوں کو غلام بنانا چاہتے ہیں، دیگر اقوام کو غلام بنانا چاہتے ہیں۔ لہٰذا میں یہ واضح کرتا چلوں کہ یہ 7 کروڑ سندھی، ہم جو رگ ویدا سے لے کر سپت سندھو دیش سے لے کر آج تک ہمارا وطن، ہمارا قومی تشخص، وطن کی وحدت، یہ ہم بچاتے آئے ہیں۔ اور اس وقت پنجاب سندھ کو ڈیوائڈ اس لیے کر رہا ہے، اور اس کے پنجاب کے وہ کہتے ہیں نا، ان کو پیٹ میں تکلیف جو ہے وہ سندھ کا ہے، دیگر تو ٹھیک ہے، لیکن سندھ کیونکہ ایک تہذیب ہے، ایک تاریخ ہے، اور سندھ ہی ہے جو پورے پاکستان کو پالتی ہے۔ لہذا پنجابی فوج، پنجابی استعمار یہ سمجھتے ہیں کہ ان فطری تاریخی قوموں کو ڈیوائڈ کر کے، کمزور کر کے، مزید یہ ہمیں غلامی کے اس ذلت میں دھکیلنا چاہتے ہیں۔ سندھی قوم کبھی غلامی کو قبول نہیں کریں گے، ہم لوگ کبھی اس ذلت کو قبول نہیں کریں گے۔ اور بنیادی سوال جو ہے، جو میں پورے سندھی قوم کے آگے بھی رکھنا چاہتا ہوں، دیگر اقوام کے آگے بھی، کہ اس نو آبادیاتی قبضے کو جس کا نام پاکستان ہے، استعماری پنجابی سامراج جو تاریخی قوموں کو اپنے عددی اکثریت اور اپنی فوجی بالادستی کے ذریعے ہمیں غلام بنا کر اس نے رکھا ہوا ہے، وہ اس نو آبادیاتی سوال پر بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس لیے بنیادی طور پر جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ اس بیٹھکی قبضے سے، اس نو آبادیاتی قبضے سے تاریخی قوموں کے قومی جدوجہد جو اب میچور فیز میں داخل ہو چکی ہے، تو پنجاب نے یہ سازشیں کی ہیں کہ انتظامی طور پر ناکام ہو چکے ہیں، یہ ہو چکے ہیں، وہ ہو چکے ہیں۔ میں کوئی انتظامی ناکامی نہیں ہے، پاکستان ان نیچرل ریاست ہے جو پہلے دن سے ناکام تھی، لیکن اس تجربے کے بعد میں یہ واضح کرتا ہوں کہ سیاست اور دیگر معاملات سے زیادہ جو ناکامی ہے وہ اس فوج کی ہے جس نے ایک جنگ بھی نہیں جیتی۔ لہٰذا اس پاکستان کو بھی ختم کر کے قوموں کو آزاد کرو، اس فوج کو بھی توڑو۔ جو سب سے بڑی ناکامی ہے وہ فوج ہے، ناکام تم لوگ ہو، اور ڈیوائڈ تم سندھ کو کرو گے، یہ ہم ہونے نہیں دیں گے۔ مہربانی۔